बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद इरफान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल इरफान हंजरा। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कोट डीजी के किले की। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ये किला कहां पे वाक़या है, इसकी मौजूदा हालत कैसी है, इसके अंदर और कौन कौन सी चीज़ें हैं, इसे किसने बनाया, किसने तामीर किया, ये किला कितना पुराना है और इस किले तक कैसे पहुंचा जा सकता है। ये सारी तफसील नाज़रीन आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा ताकि आपको तमाम मालूमात मिल सकें। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकॉन के बटन को प्रेस भी कर दीजिए ताकि आपको आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो नाज़रीन चलते हैं वीडियो की जानिब। नाज़रीन, कोट डीजी का किला सूबा सिंध के ज़िला खैरपुर में वाक़या है। ये किला ज़िला खैरपुर के कस्बा कोट डीजी में वाक़या है, इस वजह से इसको कोट डीजी का किला कहते हैं। कोट डीजी के किले का दूसरा नाम अहमदाबाद भी है, इसको किला अहमदाबाद भी कहते हैं। नाज़रीन, इस किले का एक ही मरकज़ी दरवाज़ा है जो कि मशरक़ की तरफ वाक़या है। इस मरकज़ी दरवाज़े का नाम शाही दरवाज़ा या रॉयल गेट है। यूँ तो ये दरवाज़ा लकड़ी का बना हुआ है, लेकिन इस दरवाज़े के बैरूनी तरफ ठोस या मजबूत लोहे के 234 नुकीले राड या स्पाइक्स हैं, जिनकी वजह से बैरूनी हमला आवरों का इस दरवाज़े के ज़रिए किले में दाखिल होना तकरीबन नामुमकिन था, क्योंकि ये नुकीले राड या स्पाइक्स किसी भी चीज़ को, हत्ता के हाथियों को भी अपनी तरफ बढ़ने से, अपने करीब आने से रोकते थे। यूँ दिफाई नुक्ता नज़र से ये किला अपने दरवाज़ों की हद तक नाकाबिले तस्खीर था। नाज़रीन, इस मरकज़ी दरवाज़े के अलावा इस किले में दो और दरवाज़े भी हैं। ये किला दरियाए सिंध के मशरक़ी तरफ 25 किलोमीटर के फ़ासले पर सहराए थार के कोने में वाक़या है। नाज़रीन, ये किला एक पहाड़ी पर तामीर किया गया है। इस पहाड़ी की ऊंचाई तकरीबन 110 फीट है। किला की बैरूनी दीवारें तकरीबन 30 फुट ऊंची हैं। इस किला में 3 टावर्स भी हैं, जिनमें से हर एक टावर की ऊंचाई 50 फुट है। यूँ नाज़रीन, ये किला पहाड़ी पे वाक़या होने की वजह से अपनी बुलंदो बाला दीवारों और 50 फीट ऊंचे टावर्स की मदद से तकरीबन नाकाबिले तस्खीर था। इन ऊंचे टावरों और ऊंची दीवारों से किले के इर्द गिर्द चारों तरफ दुश्मन की नकलो हरकत पर नज़र रखना भी बहुत आसान थी। नाज़रीन, इस किला में दाखिल होते ही आपको एक कैफेटेरिया नज़र आता है, जिस पर खाने पीने की अशिया के अलावा आपको सिंध की मशहूर इलाकाई हाथों से बनी हुई चीज़ें भी ख़रीदने को मिलेंगी। नाज़रीन, ये किला दिफाई नुक्ता नज़र से तामीर किया गया। इस किला में बहुत सी ऐसी जगहें बनाई गई जहां से तोपें इस्तेमाल की जा सकती थीं। अगर किले पे हमले का ख़दशा होता या किले पे हमला होता तो ऐसी बहुत सी जगहें नाज़रीन इस किले में मौजूद थीं जहां से तोपें रख के चलाई जा सकती थी, दुश्मन की फ़ौज को निशाने पे रख कर। अब नाज़रीन आपको बताते हैं कि ये जो किला है, इसके अंदर और कौन कौन सी चीज़ें हैं जो आप देख सकते हैं, जो उस वक़्त बनाई गई जब ये किला तामीर किया गया। तो नाज़रीन, इस किले के अंदर पानी का एक छोटा सा ज़ख़ीरा है जो कि किले की ज़रूरियात को पूरा करने के लिए बनाया गया था। इसके अलावा इस किले में एक छोटी सी जेल थी जो कि कैदियों को और दुश्मन के फ़ौजियों को कैद करने के लिए बनाई गई थी। इसके साथ ही साथ इस किले में एक अदालत भी छोटी सी बनाई गई थी जहाँ पर उस वक़्त के बादशाह फ़ैसले करते थे अदालत के दाखिल। इसके अलावा मज़ीद इस किले में फ़ौजियों की बैरक्स भी थीं और शाही ख़ानदान की रिहाइश गाहें भी मौजूद थीं।
ناظرین، 3 مرکزی، 1 مرکزی اور 2 دوسرے دروازوں کے علاوہ اس قلعے میں 3 خفیہ راستے بھی بنائے گئے تھے جو کہ ہنگامی طور پر قلعے سے نکلنے کے لیے استعمال ہوتے تھے۔ اس قلعہ کی ناظرین تاریخ بہت ہی پرانی ہے۔ کچھ تاریخ دانوں کے مطابق یہ قلعہ پہلی بار 2500 سے 300 قبل مسیح میں ہڑپہ تہذیب میں تعمیر ہوا۔ تاہم موجودہ تحقیق کے مطابق یہ قلعہ سندھ کے تالپور خاندان نے تعمیر کروایا۔ سندھ کے تالپور خاندان نے تقریباً پورے سندھ میں بہت سارے قلعے تعمیر کروائے، جن میں سے ایک قلعہ یہ کوٹ ڈیجی کا قلعہ بھی ہے۔ ناظرین، تالپور سلطنت کے ولی عہد میر سہراب خان نے اس قلعے کو 1785 سے 1795 کے درمیان کے عرصہ میں تعمیر کروایا۔ ناظرین، یہ کہا جائے تو بجا نہ ہوگا کہ یہ پاکستان کا سب سے قدیم اور پرانا قلعہ ہے۔ اب ناظرین آ جاتے ہیں کہ اس قلعے تک کیسے پہنچا جا سکتا ہے۔ یہ قلعہ ناظرین، جیسا کہ ویڈیو کے شروع میں آپ کو بتایا گیا ہے کہ سندھ کے ضلع خیرپور میں واقع ہے۔ خیرپور سے نواب شاہ کی طرف آئیں تو یہ تقریباً خیرپور سے 25 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ یوں اگر آپ خیرپور سے یا اس طرف سے آتے ہیں تو خیرپور سے آگے آپ کو تقریباً آدھے گھنٹے سے 40 منٹ میں اس قلعے تک آپ پہنچ سکتے ہیں، جبکہ ناظرین نواب شاہ سے اس قلعہ کا فاصلہ تقریباً 140 کلومیٹر ہے، اور یہ 140 کلومیٹر کا فاصلہ آپ بآسانی تقریباً 2.5 سے 3 گھنٹوں میں طے کر سکتے ہیں اور اس قلعے تک پہنچ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، اگر آپ کراچی سے اس قلعہ کو دیکھنے کے لیے آنا چاہتے ہیں تو کراچی سے بھی اس قلعے تک کا فاصلہ آپ کو بتا دیتے ہیں۔ کراچی سے قلعہ کوٹ ڈیجی تک کا فاصلہ تقریباً 410 کلومیٹر ہے۔ اگر آپ کراچی سے اپنا سفر شروع کریں تو نیشنل ہائی وے پر خیرپور کی جانب آتے ہوئے آپ کو 410 کلومیٹر کا سفر طے کرنا پڑے گا، اور اس سفر میں تقریباً آپ کے 7 سے 8 گھنٹے لگیں گے۔ 7 سے 8 گھنٹے کے بعد آپ قلعہ کوٹ ڈیجی میں پہنچ سکتے ہیں۔ اب ناظرین، ایک اور بات آپ کو یہاں پہ بتاتے چلیں کہ یہاں کا موسم کیسا ہے۔ یہ چونکہ صوبہ سندھ میں واقع ہے اور صحرائے تھر کے ایک کونے میں واقع ہے، تو لہٰذا یہاں پہ گرمیوں میں شدید گرمی رہتی ہے۔ جیسا کہ اپریل کے آخر سے لے کر مئی، جون، جولائی، اگست اور حتیٰ کہ ستمبر تک یہ جو 4-5 مہینے ہیں، یہاں پر دن کے وقت شدید درجہ حرارت رہتا ہے، شدید گرمی رہتی ہے، اور درجہ حرارت تقریباً 45 ڈگری یا اس سے بھی زیادہ اوپر چلا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ سال کے باقی حصے میں موسم قدرے بہتر رہتا ہے۔ تو اگر آپ یہاں وزٹ کے لیے آنا چاہتے ہیں تو آپ پورا سال بھی آ سکتے ہیں، لیکن یہ جو 4 مہینے ہیں، خاص کر مئی، جون، جولائی اور اگست، ان میں دن کے وقت یہاں پر زیادہ تھوڑی گرمی ہوگی۔ تو کوشش کریں کہ ان مہینوں میں یا صبح کے وقت یا شام کے وقت اس قلعے کو وزٹ کیجیے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی، اور آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئے تو برائے مہربانی اس کو لائک بھی کر دیجیے گا، شیئر بھی کر دیجیے گا اور کمنٹس بھی کر دیجیے گا۔ اور مزید اگر کوئی بات آپ پوچھنا چاہتے ہیں تو کمنٹس میں وہ بھی پوچھ سکتے ہیں، کمنٹس کر کے آپ اپنا سوال بھی پوچھ سکتے ہیں۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنے ہوسٹ محمد عرفان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔